अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, सीमन 10 न्यूज़ के साथ मैं हूं तैमूर शकील और आप देख रहे हैं खबर की असल खबर। जैसा कि हमने देखा कि पीटीआई की जानिब से लॉन्ग मार्च यानी कि हकीकी मार्च का ऐलान किया गया और दूसरी जानिब हुकूमत ने पीटीआई के खिलाफ डंडा उठा लिया। बाद में हमने देखा कि इमरान खान साहब ने धरने को जलसे में तब्दील करते हुए हुकूमत को 6 दिन का वक्त दिया। ये 6 दिन का वक्त क्यों दिया? क्या इस 6 दिनों में कोई शराइतें रखी गई? इस हवाले से बात करने के लिए हमारे साथ पीटीआई के फाउंडर मेंबर जवाद अहमद साहब मौजूद हैं। सबसे पहले आपको वेलकम करते हैं और आपसे ये जानेंगे 6 दिन का वक्त क्यों दिया गया, क्या कोई शराइतें रखी गई थी? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत बहुत शुक्रिया तैमूर आपका एक दफ़ा फिर सीमन 10 पे मुझे मदऊ करने का। आपका सवाल का जवाब ये है कि जो हालात थे वो सब ने देखे और कोई डील या कोई ऐसी चीज़ नहीं हुई। सारी दुनिया ने देखा, पाकिस्तान में सब ने देखा कि एक मार्च शुरू हुआ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान साहब की सरबराही में और उसको हुकूमत ने किस तरह रोकने की कोशिश की और किस तरह से क्या क्या हुआ। कंटेनर्स लगाए गए, किस तरह से उनको रास्ते में रोका गया, मारा पीटा गया, यहाँ तक कि जो ख़वातीन की बेहुरमतियाँ हुई हैं उनके घरों पे अपना रात को कूदना, जैसे जस्टिस जावेद इकबाल साहब की बिल्कुल रात के साथ घरों में छापे मारे गए। और फिर उसके बाद गवर्नमेंट का ये कहना कि जी लोग तो आए ही नहीं, आपने हर जगह रुकावटें डाल दी और उसके बाद कहा कि जी कोई आए नहीं है। ये तो एक अजीब सी बात है जो कि टीवी पे नज़र भी आया, सब कुछ सब ने देखा है। जो बात ये है कि मैं ना मानूं। अच्छा, अब तमाम ये सारी चीज़ें रुकावटें होते हुए भी लोग निकले और अपने तय उन्होंने जो है सारे हर्डल्स को हटाया। बिल्कुल। और वो इस्लामाबाद तक पहुंचे। सही। और उसके दौरान बीच में जो कुछ हुआ सबके में बात करने की ज़रूरत नहीं है उस पर। और इस्लामाबाद डी चौक तक पहुंचे। फिर उसी दौरान सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर्स भी आ गए कि जी इन लोगों को आने दिया जाए, जितने गिरफ्तारियां हैं उनको छोड़ा जाए, सब कुछ कर दिया जाए और खान साहब को एक जगह दे दी जाए ताकि ये वहाँ पर अपना करें। और उसके बाद जो है सब ने देखा, वहाँ पहुँचने के बाद नज़र ये आ रहा था और हकीकत है ये बात बिल्कुल। इमरान खान ने एक बहुत ही ज़बरदस्त एक फ़ैसला किया कि हमें जो 6 दिन की बात की है वो इसी सूरत में की थी कि वहाँ नज़र आ रहा था कि पुलिस और आर्मी को आपस में क्लैश करवाया जाए, जो कि इमरान खान साहब नहीं चाह रहे थे कि, या कोई भी नहीं चाहेगा इसको, कि आपस में खून खराबा हो और कीमती जाने जो हैं वो ज़ाया जाएँ। इसको मद्देनज़र रखते हुए उन्होंने 6 दिन का वक्त दिया कि टाइम है, सब सोच लें, ठीक है, और हम दोबारा से मार्च हम अपना करेंगे। अब उन्होंने 6 दिन, जिसमें से 4 दिन गुजर चुके हैं। बिल्कुल ठीक है। अब देखना यह है कि मार्च होता है कि नहीं होता। क्यों? उसकी वजह यह है कि इमरान खान साहब ने, पीटीआई ने पिटीशन जो है एक सुप्रीम कोर्ट में जमा कराई है कि पूछना ये चाह रहे हैं सुप्रीम कोर्ट से, आप हमें ये बताइए कि हम ये मार्च दोबारा जो हमने आना है हम आ सकते हैं, रुकावटें होंगी नहीं होंगी, क्योंकि ये हमारा आईनी हक है, जमहूरी हक है। किसी भी किस्म को अपने मार्च को या कोई भी हमने अगर प्रोसेशन करना है तो ये हमारा जमहूरी हक है, मगर एक इत्मीनान से और एक पुरअमन तरीके से। और ये पहले भी पुरअमन मार्च था जो इन लोगों ने, मैं थोड़ा सा आपको तैमूर ये बताऊं, जो बाकी पार्टियों ने भी अभी पिछले महीनों में मार्च किए हैं। बिल्कुल। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने कहीं पे भी कोई हर्डल नहीं डाला। सही। उनको आने दिया। अगर ये कह रहे हैं ना कि आपने जलाओ गिराव किया, आपने ये किया, तो इसलिए हुआ ये सारी चीजें कि आप लोगों ने रुकावटें डाली, आपने जो है मारम पीटी की। बिल्कुल। शेलिंग का इस्तेमाल किया। कितने 25,000 के करीब शेल, वो भी एक्सपायर आंखों का। मैं खुद कराची में मौजूद था, जो मेरी आंख का ऑपरेशन हुआ है और मैं उसमें प्रॉब्लम में था, कराची में भी। तो बात कहने की ये है कि आपने हर्डल्स डाले, इसकी वजह से क्लैश हुआ। अगर हम आपके भी उसमें खुदा न खास्ता अगर ऐसा करते, आपको ना, तो आपके साथ भी यही होता, यकीनन क्लैश होता। सिमिलरली यही होता कि भाई इन्होंने रोका, हमने किया, हमने तो कोई चीज़ नहीं की। अगर आप भी जो है एक पुरअमन हमको एहतजाज करने दें। और फिर क्या कह रहे हैं इमरान खान साहब, क्या इसका सारा का मुद्दा है क्या कि हमें इलेक्शन की डेट दे दें। अच्छा जवाब में मैं आपसे ये जानना चाहूँगा, ये 6 दिन का वक्त तो दे दिया, शराइत ये है, एक शर्त रखी कि हमें सिर्फ इलेक्शन करना है, इलेक्शन करवाई जाए। मैं आपसे ये जानना चाहूँगा इस पे हुकूमत का क्या रद्द अमल सामने आया? देखिए, हुकूमत जो है वो इस पे हर आदमी अलग अलग बातें कर रहा है। जो मैं समझता हूँ, जो मेरे ज़राए हैं, जो मुझे पता चला है,
مسلم لیگ نون کے بھی کئی لوگ چاہتے ہیں کہ الیکشن ہو جائے، اور بہت ساری پارٹیاں ہیں ایکسیپٹ پیپلز پارٹی، سارے لوگ تیار ہیں، مگر جس طرح سے یہ ساری چیزیں کی جا رہی ہیں، اب یہ جو اپنا مارچ کو روکا گیا ہے، یہ جو ہے اپنا موجودہ گورنمنٹ جو ہے، انہوں نے، میں آپ کو ایک ٹرم یوز کرتا ہوں کرکٹ کی، کہ موجودہ جو حکومت ہے وہ ایسا ہی ہے کہ جیسے بارش ہوئی ہے، وکٹ گیلی ہے اور بیٹنگ کر لی، مطلب پھنس گئے یہ انہوں نے بیٹنگ لے لی ہے اور یہ بری طرح پھنس گئے، نہ نگلا جا رہا ہے نہ ابلا جا رہا ہے، مشکل میں ہے، کہہ نہیں رہے۔ دیکھ لیجئے آپ پیٹرول کا حال، معیشت دیکھیے۔ بالکل جواد بھائی، ایک دم سے 30 روپے پیٹرول مہنگا کر دیا گیا اور مزید اضافہ ہونے جا رہا ہے، یہ بھی سننے میں آ رہا ہے۔ دیکھیے تیمور، بالکل صحیح بات ہے، اس وقت جو معاشی حال ہے، ہمیں پی ٹی آئی کی گورنمنٹ کو تو بہت بولتے تھے کہ یہ ایسا ہو جائے گا، ویسا ہو جائے گا، بالکل مہنگائی مارچ بھی کی ہے، مہنگائی مارچ آپ لوگوں نے کی، سب کچھ کیا، یہاں سے یہ بلاول صاحب یہی کہہ کے نکلے تھے۔ آج کیا ہوا؟ آپ کو جانا پڑا IMF کے پاس۔ اب آپ دیکھیے کتنا بڑا المیہ ہے یہ ہمارے ملک کا، ہمارے ملک کے سربراہ آج موجودہ حکومت کا، کہ ان کو ہمارے برادر ممالک جو ہمارے دوست ہیں، سعودی عربیہ، چائنا، جو ہیں، یہ ہم کو پیسے دینے کو تیار نہیں ہے، ہماری مدد کرنے کو تیار نہیں ہے۔ اسی لیے ان کو IMF کے پاس، IMF نے شرط ڈال دی کہ نہیں، آپ 30 روپے جو ہے پیٹرول کے بڑھائیں یا جو بھی کرنا ہے وہ کریں، تو ہم آپ کو وہ اپنا قرضے دیں گے IMF سے، جو ہے مانیٹری فنڈ سے، جو مطلب انہوں نے ملک کی بھاگ دوڑ سنبھال لی، لیکن یہ گرتی معیشت نہیں سنبھال نہیں، یہ سنبھلے گی بھی نہیں۔ یہ ابھی آپ کو بتا رہا ہوں، یہ ابھی تو 30 روپے بڑھائے، ابھی مزید ہے، مطلب یہ آغاز ہے، یہ آغاز ہے، کیونکہ اس کی جو ریپرکشنز ہیں، اس کے جو اثرات ہیں، وہ سارے نیچے تک آئیں گے۔ ابھی تو 20 روپے کا میں سن رہا ہوں کہ اور بھی ہے، یہ جائے گا پیٹرول، ڈالر کیا ہو رہا ہے، پھر جب پیٹرول بڑھتا ہے تو تمام چیزیں جو ہے وہ آٹومیٹکلی، اشیاء خوردنوش کی قیمتیں بھی آسمان سے باتیں مطلب ان میں بھی مزید اضافہ ہوگا۔ پریشان ہیں، ایسا نہ ہو خدا نہ خواستہ کہ اتنی معیشت ہماری خراب ہو جائے اور لوگ اتنے پریشان ہو جائیں کہ ہمارا جو ہے سری لنکا والا حال نہ ہو جائے، اللہ نہ کرے، اللہ نہ کرے۔ اللہ سے یہی سب کو دعا کرنی چاہیے۔ بہتر یہی ہے کہ آپ کو اس حکومت کو سنجیدگی سے سوچنا چاہیے۔ دیکھیں عمران خان صاحب نے ایک سٹیپ اور بھی لیا ہے کہ میں بات کرنے کے لیے تیار ہوں، صحیح، ٹھیک ہے، یہ خوش آئند بات ہے۔ انہوں نے کیا نا، شہباز شریف صاحب، اچھا، عمران خان صاحب نے اپنے دور حکومت میں بھی یہ بات کہی تھی کہ میں سب سے بات کرنے کے لیے تیار ہوں پاکستان کے فائدے کے لیے۔ بالکل صحیح بات ہے، ابھی بھی ہے، مگر بات وہاں سے شروع ہوگی کہ الیکشن کی ڈیٹ، کیونکہ اس تمام صورتحال کا ایک ہی ہے، الیکشن کی تاریخ۔ اگر یہ مل جاتی ہے تو یہ ساری چیزیں ختم ہو جائیں گی۔ الیکشن میں جائیں، جو اکثریت سے آئے حکومت کرے، اللہ خیر سے اللہ۔ صحیح۔ جواد بھائی، اسرائیل کے حوالے سے کیا کہیں گے؟ اسرائیل کے پریزیڈنٹ نے ایک پریس کانفرنس کی جس کے بعد کافی چیزیں بدل گئی ہیں، کافی چیزیں ہل گئی ہیں، اس حوالے سے کیا کہیں گے؟ دیکھیے اسرائیل کا جو معاملہ ہے، یہ جو انہوں نے ابھی سامنے آ گیا نا، پہلے تو یہ عمران خان کے اوپر یہ ساری باتیں کرتے تھے، یہودی ایجنٹ، فلاں ایجنٹ، یہ ایجنٹ۔ میں آپ کو بتاؤں 2 سال عمران خان کے اوپر اتنا بلنڈر، اتنا پریشر تھا اسرائیل کے حوالے سے، مگر اس شخص نے تسلیم نہیں کیا۔ آپ اس کو اٹھا کے دیکھ لیجئے، تسلیم نہیں کیا۔ اور ان کا یہی کہنا تھا، جب 1948 میں قائد اعظم محمد علی جناح نے جو ہے انہوں نے جب کہا تھا کہ ہم اسرائیل کو تسلیم نہیں کر سکتے جب تک فلسطین کو جب تسلیم نہیں کریں گے۔ بالکل، اگر اس طرح تو پھر ہمارا کشمیر کا معاملہ بھی ہے۔ بالکل، یہ جو اب انہوں نے کیا ہے، اب اس کے اثرات کیا آتے ہیں، یہ آنے والے دنوں میں پتہ چلے گا۔ صحیح، بہت شکریہ جواد احمد صاحب، آپ نے ہمیں وقت دیا۔ جیسے کہ ناظرین آپ لوگوں نے سنا، ان کا کہنا ہے کہ یا تو ایک بار پھر لانگ مارچ ہوگا یا انتخابات ہوں گے۔ اب دیکھنا ہوگا کہ آخر ہوتا کیا ہے، کیونکہ حکومت نے ملک کی بھاگ دوڑ تو سنبھال لی، لیکن گرتی معیشت نہ سنبھال سکے۔ پیٹرول اور اشیاء خوردنوش کی قیمتیں آسمان سے باتیں کر رہی ہیں۔ اب دیکھنا ہوگا کہ آگے کیا ہوگا۔ دیجیے اجازت اپنے ہوسٹ تیمور شکیل کو، اللہ نگہبان۔ Z110 نیوز، خبر کی اصل خبر۔